औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। सादेगढ़ पैलेस में आया ठहरा हूँ आपको कोठी अल जदीद दिखाने के लिए। ये देखें ज़रा, इसको पहले बाहर से एक नज़र देख लें, फिर इसके मुतल्लिक़ मैं मुकम्मल तारुफ़ आपको कराता हूँ। ये नवाब सर सादिक मोहम्मद ख़ान पंजुम, जिन्हें रियासत भर के लोग प्यार से दूल्हा सिंह कहते थे, उन्होंने इसको तामीर करवाया था। इस इमारत को, इसके सामने ये स्विमिंग पूल को नवाब सुबह सादिक ने ये सादेगढ़ पैलेस, राहत मंजिल, ये तामीरात कराई। और इसके बाद इसमें काफ़ी सारी तामीरात ऐसी भी हैं जो नवाब सर सादिक मोहम्मद ख़ान पंजुम अब्बासी ने कराई। मसलन मुबारक मंजिल है, शिमला कोठी है, क्योंकि शिमले अक्सर जाया करते थे गर्मियों में नवाब साहब, तो जब वो महलनुमा कोठी तामीर कराई तो उसका नाम शिमला कोठी रखा। बाज़ लोग ये भी कहते हैं कि कारीगरों ने उस कोठी को इस तरह के मटेरियल से, सामान से बनाया और इस तरतीब से बनाया कि वो इंतहाई गर्मियों में ठंडी हो जाया करती थी, इसलिए फिर उसका नाम शिमला कोठी रख दिया गया। मुख्तलिफ बातें हैं। बहरहाल एक शिमला कोठी, फिर मुबारक मंजिल जहाँ आजकल मौजूदा नवाब अमीर बहावलपुर नवाब सलाहुद्दीन अब्बासी साहब रिहाइश रखते हैं, वो भी नवाब सर सादिक मोहम्मद ख़ान अब्बासी पंजुम के दौर में, दूल्हा सिंह के दौर में तामीर की गई। ये है कोठी अल जदीद। बरामदे के बाद स्विमिंग पूल के सामने बिल्कुल ये कोठी मौजूद है। जब आप इस कोठी में, जैसे मैं ठहरा हूँ ऐसे ठहरे हूँ, तो सीधे हाथ पे सादेगढ़ पैलेस और उल्टे हाथ पे राहत मंजिल है। लेकिन इस कोठी में दाखिले के लिए दो रास्ते हैं। राहत मंजिल से उस तरफ डेयरी फार्म से होते हुए आए तो रास्ता है, और ये सामने जो मेहमान खाना तामीर किया गया चौबुर्जी नुमा इंतहाई खूबसूरत, उससे इधर दाखिले के लिए इस इमारत में कोठी अल जदीद में भी एक गेट लगाया गया था। और ये कोठी अल जदीद ज़्यादातर अब्बासी नवाबों के इस्तेमाल में रही। अलबत्ता जो रियासत भर के शाही नवाब आते थे यहाँ बरे सगीर पाको हिंद की रियासतों में से, तो उनको भी यहाँ ठहराया जाता था। यानी बरे सगीर पाको हिंद में उस वक्त तारीख के मुताबिक 568 रियासतें थीं, जिनमें सबसे अमीर रियासत हैदराबाद दक्कन और फिर दूसरे नंबर पर बहावलपुर थी। तो बरे सगीर पाको हिंद की अमीर तरीन रियासतों में दूसरे नंबर पर वाली इस रियासत में जब मेहमान आते थे, शाही मेहमानों के ठहराने के लिए, शाही मेहमानों से मुराद है, अब इसकी तामीर, इसकी खूबसूरती, इसकी डिज़ाइनिंग देखकर आप ख़ुद कहेंगे कि यकीनन ये ख़ास मेहमानों के लिए बनाई गई थी। अब ये देखें, यानी काफ़ी सारी इमारत यहाँ मौजूद हैं जहाँ इस तरह की डिज़ाइनिंग आपको नहीं मिलेगी। ये इंतहाई खूबसूरत तरीके से रोशनी और हवा के लिए ये खिड़की, इतनी चौड़ी खिड़की लगाई गई है, जिसमें 1 2 4 6 पट हैं खिड़कियों के, और इसमें शीशे वही गैर मुल्की लगे हुए हैं, जालियाँ हैं, और इसके ऊपर भी शीशों के साथ ये देखें ये काम किया गया है। और इसके साथ ही, इस रोशन कमरे के साथ ही, इस रोशन इंतहाई रोशन राहदारी के साथ ये एक कमरा है जिसमें ये आतिशदान जो है अब इस हालत में पहुंचा हुआ है। इसके आगे का सामान मेरे ख्याल में सारा या निकाल लिया गया है या टूट फूट गया है। ज़्यादा यही महसूस हो रहा है कि निकाल लिया गया है। अब ये देखें, इस कमरे में दाखिले के लिए 2 दरवाजे इधर बरामदे की तरफ से हैं, फिर इस कमरे से इस तरफ जाने के लिए ये देखें, ये जो मेहमान होते थे यहाँ, हा। अब ये देखें, उन्हीं मेहमानों के लिए ये रिहाइश वाला कमरा उसे आप ना कहें, बल्कि ये हाल कमरा अगर कह लें, यानी जो फैमिली या जो मेहमान यहाँ आए हुए हैं उनके लिए ये बनाया गया था, जिसमें ये आतिशदान भी है, फिर इसके आगे बरामदा शुरू हो जाता है। लेकिन इसी के साथ ये जो कमरा है, ये है वो असल में वो रिहाइश वाला कमरा। ये देखें, इसमें इंतहाई खूबसूरत आतिशदान है। हा, ये देखें। अच्छा, ये कपड़े टांगने वाली अलमारी यहाँ ठहरी हुई है इस कमरे में, और इसमें भी उसी तरह जैसे कि वो हाल कमरा नुमा कमरे में रोशनी के लिए
اور ہوا کے لیے انتہائی خوبصورت جالیاں اور شیشہ لگا کر ایک کھڑکی سی تعمیر کی گئی ہے، وہ موجود ہے یہاں دیکھیں. کھیری لگی کھڑی ہوئے، یہ تو شکورے بچ ڈیبو شیبو کہ نہیں تو کئی دفعہ ڈیمبوں کی مار چاہتی کھڑے اسی یہ ویڈیو بنانے. یہ دیکھیں، یہ اس کمرے میں کو روشن کرتی ہے، اور یہ پھر اس کے ساتھ ہی یہ باتھ روم واش روم ہے. اور یہ دیکھیں، اس باتھ روم واش روم کی بناوٹ اور وسعت اور ڈیزائننگ دیکھ کر آپ اندازہ لگا لیں کہ یہاں یقیناً شاہی مہمان یا خود عباسی خاندان کے لوگ آیا جایا کرتے تھے. یہ دیکھیں، یہ کتنا خوبصورت واش روم باتھ روم ہے. اور یہ دیکھیں، یہ ٹب اور یہ صابن رکھنے کی جگہ ہے، یہ جو بھی ہے. اس کے ساتھ یہ الماری دیکھیں، اس میں یقیناً نہانے کے لیے استعمال ہونے والی چیزیں، تولیے وغیرہ، صابن، اور دوسری اس زمانے میں کیونکہ خوشبویات بھی استعمال کی جاتی تھی، عطر وغیرہ پانی میں وہ بھی ہوتی ہوں گی. اور یہ اس کی چھت دیکھیں، یہ لکڑی سے بنی ہوئی، اس کے اوپر اگرچہ ٹیئر گارڈر ہے، پھر یہ نیچے لکڑی سے بنی ہوئی چھت ہے. یقیناً پک تھی گیا سی کہ یہ انتہائی خاص مہمانوں کے لیے یہ عمارت تعمیر کی گئی. اور یہ دیکھیں، یہ پھر اسی طرح کا رہائشی کمرہ، اس کا جو آتش دان ہے اس کی اور ڈیزائن ہے. اس کا یہ دیکھیں، اس کمرے کے آتش دان کا اور ڈیزائن ہے، اس کا اور. اچھا، اس کا میں حال کمرہ دیکھوں الگ ہے یا وہی ایک ہی استعمال ہو رہا ہے؟ اس کا حال کمرہ یہ ہے، اس کمرے کا یہ ہے، اس کمرے کا یہ حال کمرہ ہے. یہ دیکھیں، یعنی اگر مہمان زیادہ آ گئے ہیں تو پھر ان کو علیحدہ علیحدہ کمرے رہائش کے لیے دیے جاتے ہوں گے، اور ہر کمرے کے ساتھ جدید لوازمات سے مزین، یعنی جہاں دنیا کی آسائش کی ہر شے موجود ہے. اور سب سے بڑی فخر کی تو یہی بات ہوتی ہوگی نا کہ یہاں جو مہمان آتے ہوں گے وہ کہتے ہوں گے کہ ہم بھی نواب صادق احمد خان عباسی ریاست بہاولپور کے عباسی حکمرانوں کے پاس مہمان آئے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں، اس میں بھی یہ ایک الماری ہے کپڑے وغیرہ ٹانگنے کے لیے. یہ یقیناً جو کو بیڈ روم آتے ہیں وہی ہے. اور اس کے ساتھ ہی پھر منسلک یہ باتھ روم علیحدہ، اس کمرے کے ساتھ بھی علیحدہ اور اس کے ساتھ بھی علیحدہ. اور ان کمروں میں استعمال ہونے والا سامان صاف بتا رہا ہے کہ یہ خاص مہمانوں کے لیے تعمیر کیے گئے تھے، یا خود عباسی خاندان کے لوگ استفادہ کرتے تھے اس عمارت سے. یہ عام ملازمین کے لیے یا عام لوگوں کے لیے یہ رہائش نہیں تھی. اب دیکھیں، 100 سال سے اوپر ہو گیا. اب یہ ورثے ہیں، لیکن ان کو اصل تو سوائے نشاندہی دے کچھ نہیں کر سکتے. سنبھالنے کی قوت رکھنے والے ادارے یا حکومت وقت توجہ دے تو یہ ورثہ جو کہ آنے والی نسلوں کو یقیناً محظوظ کرے گا اور باعث فخر بھی ہوگا. تو حکومتوں کو چاہیے کہ اس ورثے کو محفوظ کریں. یہ پھر اس طرف سے باہر نکلنے کی جگہ ہے، اور عمارتوں کا دوسرا سلسلہ اس طرف سے شروع ہو رہا ہے. لیکن یہ مہمان خانہ انتہائی خوبصورت، دیدہ زیب ہے، لیکن لاپرواہی تے ڈڈھا پتا کو نسی حکومتاں دا کا شکار ہے. اور اپنے ساتھ ہونے والی ناانصافیوں کے قصے یہاں آنے والوں کو گلے لگ کر رو کر تو نہیں سنا سکتا، لیکن اپنی حالت زار سے ضرور دکھا رہا ہے، بتا رہا ہے کہ یہ ورثہ جو تھا اس قابل نہ تھا کہ اس کے ساتھ اتنا وانج ڈڈھپ تے ناانصافی کی ونجہ. اللہ تو کو سلامت رکھے، اللہ تو کو سلامت رکھے.